औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो पीपल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले मैं आप सब लोगों को बताती चलूँ कि आवाज़ के लिए माज़रत, मेरा ना गला शदीद तरीन ख़राब है और यही रीज़न है जिसकी वजह से मैं काफ़ी अरसे से जो है कोई वीडियो अपलोड नहीं कर रही, क्योंकि मैं हर वीडियो में वॉइस ओवर करती हूँ और मेरा गला जो है वो मेरा साथ नहीं दे रहा था। जस्ट फॉर स्मोक, क्योंकि पिछले दिनों काफ़ी मौसम ख़राब रहा था, तो इसकी वजह से ये इन्फेक्शन है। तो चलते हैं जी व्लॉग की तरफ। तो आज का व्लॉग जो है वो बहुत ही ख़ास है। वो बहुत ख़ास इसलिए है, थंबनेल पे तो आपने लोग पढ़ ही लिया होगा कि आज मेरी जो है वो फर्स्ट सैलरी आई है यूट्यूब की तरफ से। अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबकी दुआओं से, आप सबकी सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं थी। ये एक हकीकत बात है ना कि आप लोगों का प्यार था और मैं इस लेवल तक आई। तो जी मैं सबसे पहले आई थी यहाँ पे विथड्रॉ लेने के लिए अपना। तो इसी तरह से था कि खुशी तो बहुत ज़्यादा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत का सिला मिला है, लेकिन इससे ज़्यादा ये था कि आप लोग मतलब ये जो मेरा सफ़र था ना वो काफ़ी काफ़ी मुश्किल था। वो इस वजह से मुश्किल था क्योंकि मैं स्टार्ट में जब इस फील्ड में आई थी तो मतलब मुझे कोई इनकरेज करने वाला नहीं था। सब लोग डिसहार्ट करते थे, कुछ लोग तो ये कहते थे कि इट्स अ फेक, कुछ नहीं होता, पैसे नहीं मिलते, कुछ नहीं होता, इस तरह से तुम अपना टाइम ज़ाया करती हो। तो ख़ैर जी आज ये उन सब लोगों को जवाब है कि ये देखिए जी यूट्यूब से इनकम आती है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं फर्स्ट सैलरी जो थी वो अपनी रिसीव कर चुकी हूँ। तो जी अब जो था कि सैलरी ले ली तो ये ऐसा हो नहीं सकता कि मैं फैमिली को जो हूँ वो कुछ मतलब ट्रीट ना दूँ या कुछ इस तरह से ना करूँ। तो ख़ैर जी मैं पहुँची थी रॉयल गार्डन पे। रॉयल गार्डन का तारुफ़ जो है मैं पहले भी अपनी वीडियोज़ में करवा चुकी हूँ, तो ये किसी तारुफ़ को मोहताज तो है नहीं। लेकिन ये हमारे इलाके में एक नेमत है कि हमें अपने इलाके में एक साफ़-सुथरा, एक शानदार मयारी खाना, एक साफ़-सुथरे माहौल में मिल जाता है। तो ख़ैर जी यहाँ पे जो है अब्दुल्ला साहब ने झूले-शूले एन्जॉय किए और मैं भी आज खुश थी। मैं मुझसे मना नहीं कर रही थी कि हाँ जी, जाओ बेटा खूब ज़रा एन्जॉय करो। क्योंकि जब इस खुशी होती है ना तो ऐसे फ़ील होता है कि चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। लेकिन हमें अपनी खुशियों में उन लोगों के दुखों को नहीं भूलना चाहिए जो इस वक्त हमारी सपोर्ट की मुंतज़िर हैं। तो ख़ैर जी यहाँ पे हम लोगों ने खूब एंजॉय किया और मौसम भी अब आपको पता है काफ़ी बेहतर है, धूप इतनी फ़ील नहीं होती। तो ख़ैर यहाँ पे हम जो है एंजॉय करने के बाद जो है हॉल में पहुँचे, क्योंकि धूप में खाने का बिल्कुल भी खाना दिल नहीं कर रहा था। तो हॉल भी कुछ इसका इस तरह से आई थिंक किसी की बर्थडे का कोई ओकेज़न था वहाँ पे जो कि सेलिब्रेट हो चुका था। तो ख़ैर जी मैंने यहाँ पे किया खाना ऑर्डर। खाना ऑर्डर करने के बाद जो है हम लोगों ने काफ़ी देर गपशप की और मतलब मैंने ऑलरेडी सोच तो चुकी हूँ थी कि मैंने ये पैसे कहाँ खर्च करने हैं और किस तरह से करने हैं। तो बस वही मैं प्लान कर रही थी कि घर पे जाने से पहले-पहले क्यों ना मैंने जो कुछ सोचा था इन पैसों के हवाले से वो मैं करती जाऊँ। तो ख़ैर जी यहाँ पे सबसे पहले आ गया था पानी। अब आप कहेंगी कि पहले इतना मौसम इस तरह से था और आप ठंडा पानी पी रही हैं। तो धूप में ठहरने से ना प्यास ज़्यादा लग गई थी और काफ़ी मतलब अभी ज़ाहिर-सी बात है इतनी धूप बर्दाश्त नहीं होती। तो ख़ैर जी आज मैं बहुत, बहुत, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। सबसे पहले अल्लाह का बहुत ख़ास करम है। फिर मेरी फैमिली की सपोर्ट, आप भी मेरी फैमिली की तरह हो। तो बस इसी तरह से है। अच्छा यहाँ पे जी मैंने बनवाए थे एग फ्राइड राइस, चाउमीन और चिकन आलमंड। बस सिंपल सा था, मैंने क्योंकि कुछ ज़्यादा इतना खाना था नहीं, लेकिन ये भी ख़ैर इनफ हो गया था। मतलब इतना खाना नहीं था जितना हम लोगों ने मँगवा लिया था। लेकिन जब खुशी होती है ना तो दिल करता है कि बस सारी दुनिया ख़रीद लो। देखने में ही आप लोगों को मतलब लगेगा कि हाँ, ये एक मामूली सी खुशी है, ये जो कुछ है, लेकिन ये हमारी सालों की मेहनत है। ठीक है, हमारी आँखें दुखती हैं जो मतलब इस फ़ील्ड में मेरे साथ काम कर रहे हैं, वो इस बात से तकरीबन एग्री करेंगे कि यूट्यूब से पैसा कमाना इतना आसान नहीं है। यूट्यूब जो है, इतनी आसानी से पैसा आपको कभी भी नहीं देता। इसके लिए मेहनत कितने स्टेप्स को पार करके जब आप करते हो ना, पैसा तो कमाते हैं, हम कमाते हैं, पैसे के बगैर ज़िंदगी नहीं चल सकती, इससे ज़्यादा कमाते हैं। लेकिन अपनी कमाई की जो खुशी होती है ना, किसी को भाई सपोर्ट करते हैं, किसी को पेरेंट्स, अनमैरिड हैं तो पेरेंट्स, मैरिड हैं तो डेफ़िनेटली हस्बैंड सपोर्ट करते हैं। लेकिन अपनी कमाई की जो खुशी होती है ना, यकीन करें रूह राज़ी हो जाती है।
تو خیر جی یہاں پہ جی میں نے میرا فیوریٹ تھا منٹ مارگریٹا، وہ میں نے پیا۔ اچھا یہ نا، یہ مت سمجھیے گا کہ یہ آپ نے ابھی آپ کا گلا خراب ہے اور آپ ابھی، یہ تقریباً جو ہے 15 دن پہلے کی بھی یہ ویڈیو ہے، جن دنوں ابھی اسموک نہیں آئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو خیر جی یہاں پہ فائنلی جو ہے عبداللہ صاحب جو ہے وہ کوک پہ ہاتھ صاف کرنے لگے تھے، تو یہاں پہ جو ہے میں بس اپنے کھانے کا اینڈ کر چکی تھی، اور پتہ نہیں بہت کچھ کرنے کو دل کرتا ہے، لیکن جب وائس اوور کروں تو یاد ہی نہیں رہتی کہ میں نے کیا کہنا تھا کیا نہیں کہنا تھا۔ تو ہاں جی، جرنی کی بات ہو رہی تھی۔ جرنی میرے لیے کیا مطلب سب نیو یوٹیوبرس کے لیے بہت مشکل ہوتی ہے، کیونکہ کچھ اس فیلڈ میں کیا کسی بھی فیلڈ میں لیگ پولنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، گائیڈ کوئی پراپر نہیں کرتا، کیونکہ ہر کسی نے ایک محنت تو اپنی کرنی ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی آپ کو پراپر گائیڈ کرنے والا مل جائے تو اس سے بہتر کوئی وہ نہیں ہوتا نا۔ تو خیر جی یہاں پہ میں دل چاہ رہا تھا کہ انہیں بہت بہت اچھے ریویوز دوں، لیکن میں اتنی ایموشنل نہیں تھی، جو مجھے صحیح لگا وہ میں نے ان کو فیڈ بیک دیا اپنا، اور بس بل پے کیا، اور بل پے کرتے ہوئے یہ دیکھیں جی ہسبینڈ صاحب نے کہا نہیں آپ نہ دیں، میں دے دیتا ہوں، آپ کی اور میری کمائی میں کوئی فرق نہیں۔ اور یقین کریں یہ باتیں جو ہوتی ہیں نا آپ کی لائف پارٹنر کی، آپ کی نا میرے خیال ہے عمر کو بڑھا دیتی ہیں۔ تو خیر جی یہ دیکھیں میں ان کا مینیو آپ کو دکھاتی ہوں، کیونکہ لاسٹ ٹائم جب میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی اپنی اینیورسری کی تو آپ لوگوں نے کہا تھا ان کے مینیو کی پرائسز آپ لوگوں نے شیئر نہیں کی۔ ان کی پرائسز دوسرے ریسٹورنٹ کی نسبت بہت ہی زیادہ اکنامیکل ہے، مجھے نہیں زیادہ لگتی، میں ہمیشہ آتی ہوں یہاں پہ، مجھے نہیں زیادہ لگتی، مجھے تو مناسب ہی لگتی ہیں۔ تو خیر جی بس یہاں پہ جو ہے یہ اس طرح سے ان کا کچھ تھا ہال، تو میں آپ کو بس دکھا دیا، کیونکہ لاسٹ ٹائم جو تھا وہ میں نے گراؤنڈس کی تو دکھائی تھی، لیکن فیملیز تھی اس وقت، رش بہت تھا، تو میں کسی کو کیپچر نہیں کرنا چاہ رہی تھی، بس میں اپنی خوشی میں تھی۔ تو خیر جی یہاں پہ میں، یہ ان کا کاؤنٹر تھا جہاں پہ آپ لوگ کیش وغیرہ یا کچھ اس طرح سے، اور یہ اندر کا تھا ہال، اور ہال بھی ماشاءاللہ سے بہت پیارا، مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے، مطلب میں کمفرٹیبل فیل کرتی ہوں جب بھی میں یہاں پہ جاتی ہوں نا۔ اسٹاف بہت فرینڈلی ہے، کھانا بہت اچھا ہوتا ہے، اور انوائرمنٹ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل صاف ستھرا ہے۔ تو خیر جی یہاں پہ میں آ گئی تھی گھر، اور جہاں جہاں میں نے خرچ کرنا تھا، جس کی میں نے ہیلپ کرنی تھی، کرنے کے بعد یہ میری بچی تھی جی فائنل انکم۔ اب آپ لوگ پوچھیں گے کہ آپ کی کتنی سیلری آئی کمنٹس میں، تو میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ میری جو سیلری آئی ہے وہ 30,000 پلس آئی ہے۔ تو یہ جو ہے میں آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، یہ صرف اور صرف میری سیونگ ہے، جو میرا خرچ کرنے کے بعد جو میرے پاس بچے تھے وہ یہ ہے۔ تو بس اب یہ ہے میری محنت، اور آپ لوگوں کے لیے بالکل شاید کافی لوگوں کے لیے بہت ہی معمولی رقم ہوگی، لیکن میری یہ پہلی کمائی تھی، مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ تو بس اس ایک بات کہوں گی کہ محنت کریں، محنت کرنے سے کبھی مت گھبرائیں، کوشش کرتے رہیں مرتے دم تک، انشاءاللہ منزل ضرور ملے گی۔ اور بس ولاگ کو میں یہیں پہ کروں گی اینڈ، کیونکہ میری جو گلا ہے وہ بالکل ساتھ نہیں دے رہا، کائنڈلی دعا کیجیے گا میرے لیے۔ اور اسی طرح سے جو لوگ مطلب میرے جونیئرز ہیں اس فیلڈ میں، یا جن کی سیلری آ گئی ہے یا آنے والی ہے، تو ضرور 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 آپ لوگ جو ہے محنت کریں، اور کبھی کسی کو کوئی گائیڈنس کی ضرورت ہو تو بس میں حاضر ہوں۔ اور یہ دیکھیں جی اتنی زیادہ اچیومنٹ کے بعد اگر آپ کو ایک کپ چائے اچھی سی گڑ والی مل جائے نا، تو یقین کریں وہ کہتے ہیں نا چار چاند لگ جاتے ہیں۔ تو خیر جی ولاگ کو کروں گی اینڈ، امید کرتی ہوں آج کا ولاگ پسند آئے ہوگا، پسند آیا تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اچھے اچھے کمنٹ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔